जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं आपके हर दिल अजीज़ सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। किसी तारुफ के मुताबिक नहीं और आपका हर दिल अजीज़ प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुए। आपने देखा होगा 1500 की कुरानंदाज़ी में इन्होंने आपको जो नंबर दिया था उसमें माशाल्लाह फर्स्ट और सेकंड 90 और 51 लग गया। बहुत से खुश नसीब हैं जिन्होंने इसका फ़ायदा लिया होगा। तो आज ये हमें बताएंगे कि जून के महीने में ऐसे कौन से खुश नसीब हैं जिनको इस किस्म की लॉटरी या प्राइज़ बॉन्ड से या दूसरे और तरह से बेनिफिट या ऐसी फंसी हुई रकम या कोई भी किसी किस्म से उनको माली फ़वायद हो सकते हैं, वो ज़रूर ये बताएंगे। सलाम दुआ करते हैं, आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है ना? अल्लाह ठीक का ठाक? करम है, आप खैरियत से जी, हैं? बड़ी ज़बरदस्त रिसर्च है और लोगों के बड़े कमेंट्स आए। वैसे ये अल्लाह ताला का करम है, और मतलब मैं तो नहीं समझता कि मेरी कोई ऐसी काबिलियत है। ये अल्लाह का करम है, जी और जी, कि अल्लाह ताला जो है वो लाज रख लेता है इज़्ज़तों की, बिल्कुल ऐसे। बोले हुए अल्फाज की, वरना इंसान जो है वो तो किसी काबिल नहीं होता। जी बिल्कुल। बाकी आपके टॉपिक के एतबार से देखा जाए तो आपका जो टॉपिक है, नंबर्स के एतबार से, हाँ लॉटरी के जी, लिहाज से, और डूबी हुई, फँसी हुई रकम्स मिलने के एतबार से, हाँ जी, कर्ज़ की वापसी के एतबार से, और इंसान का एकदम से ज़िंदगी में जैकपॉट लग जाना। बिल्कुल है। अब इसमें ये होता है कि लाइफ कुछ चेंज हो जाती है। लाइफ चेंज हो जाती है। अब इसमें ये होता है कि कुछ लोगों का जो जैकपॉट होता है, हम्म, वो लग जाता है कि जब उनकी ज़िंदगी में उनको महबूब मिल जाए। कुछ लोगों का जैकपॉट होता है कि उनका ज़ाती घर बन जाए। कुछ बिल्कुल लोगों ऐसा। की ज़िंदगी में जैकपॉट कहलाता है कि उनकी मुलाज़मत मिल जाए। ठीक है। कुछ लोगों का जैकपॉट होता है कि उनका जो बिज़नेस एकदम से ठप चल रहा था, वो एकदम से चलना शुरू हो जाए। बिल्कुल और ऐसा। ऑब्वियसली फिर जो जैकपॉट बज़ाते खुद है कि लॉटरी लग जाए। हुँ। तो इस एतबार से इसकी हर डेफ़िनेशन हर शख़्स के लिए अलग होती है। जी, बिल्कुल। तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं हर लिहाज से जो डेफिनेशंस हैं, उनको यकजा करते हुए फिर देखें कि उसमें क्या चीज़ें ज़्यादा जी। पॉसिबिलिटीज़ में हैं। अब इसमें जो ज़ोडिक साइन्स आ जाते हैं मंथ ऑफ जून में, हुँ, जून के महीने में चंद एक ऐसे ज़ोडिक साइन्स हैं कि जिनको फ़वाइद, बेनिफिट्स, तरक्कियाँ, हुँ। कामयाबियाँ, बरकतें तो मिलेंगी। और जून के हवाले से कुछ स्पेसिफिकली मैं आपको नंबर्स भी बताऊँगा जी, बिल्कुल। कि 10 तारीख को जो गवर्नमेंट की कुरानंदाज़ी होने जा रही है, उसमें आप कौन से रैंडम या स्पेसिफिक नंबर्स ले सकते हैं, ठीक है। और वो किन टाइमिंग्स में लिए जा सकते हैं कि जिसका ख़रीदना जो है, वो आपकी ज़िंदगी में आपको इनाम के करीब ले जाए। बिल्कुल। तो इस एतबार से सबसे पहले ज़ोडिक साइन की बात करते हैं। ज़ोडिक साइन में देखा जाए तो इसमें ज़ोडिक साइन्स में जिनकी ज़िंदगी में इनाम उनके मुकद्दर में नज़र आता है, हुँ। उसमें सबसे पहले जो ज़ोडिक साइन है वो आ जाता है एक्वेरियस पुरुष तरफ। अच्छा माशा एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में, क्योंकि इनका पैसे का मालिक जाके मौजूद है हुँ। लॉटरी इनाम के घर में, इनाम का। जो कि इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि इनको फ़वाइद बेनिफिट्स मिलेंगे, और उसका ज़्यादा अच्छा टाइम इनकी ज़िंदगी में शुरू होगा कोई 8 जून के बाद से, जब ठीक है। इनकी ज़िंदगी में इनके इनाम का हाकिम सदार अपने ज़ाती घर में होगा। ठीक है। और फिर यही टाइम इनकी ज़िंदगी में और ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा जब जून के आखिरी हफ्ते में इनाम के रूलिंग प्लैनेट का अपने फ़ायदे के घर में जाना है। तो इस ज़बरदस्त। एतबार से तकरीबन कोई 8 जून से लेके पूरा महीना जो है, वो एक्वेरियंस वालों के लिए इस एतबार से बहुत अच्छा है। इनकी ज़िंदगी में इनको इनाम या लॉटरी जो है वो लाज़मी तौर पे मिल जाए। एक तो ये प्लेसमेंट जी। बहुत खूबसूरत है एक्वेरियंस की। अब इसमें हम लोग देखते हैं अगले जो बाकी ज़ोडिक साइन्स हैं, उनमें सबसे ज़्यादा जो फ़ेवर फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आता है, वो मिल रहा है स्कॉर्पियंस बुर्ज अक़रब वालों को। अच्छा। स्कॉर्पियंस वालों की ज़िंदगी में हुँ, हुँ। जुपिटर का इनके 8वें घर में जाना इस चीज़ को इंडिकेट करता है हुँ, हुँ। कि इनकी ज़िंदगी में डूबी हुई या फँसी हुई रकम का मिल जाना। जी, बिल्कुल। अगर इनका कोई ऐसा मसला चल रहा है जिसमें कोई इंश्योरेंस है, कोई क्लेम का मसला है, किसी से इन्होंने किसी तौर के ऊपर कर्ज़ या पैसा वापस लेना है, हाँ, मतलब जो वापस की हाँ, उम्मीद नहीं मतलब नज़र आ रही। वापसी नज़र आए, और किसी तौर के ऊपर इनका किसी भी जगह के ऊपर कोई क्लेम वाला का कोई मसला भी चल रहा है, या इवन कोई लिटिगेशन का मसला भी चल जी, रहा है बिल्कुल। कि जहाँ पे इन्होंने किसी से क्लेम के पैसे वापस हुँ, लेने हैं, हुँ। तो उसका भी फ़ायदा बेनिफिट स्कॉर्पियंस वालों को मिलेगा। हुँ, क्योंकि स्कॉर्पियंस वालों की ज़िंदगी में इस चीज़ की इंडिकेशन बहुत अच्छी और हुँ, पॉजिटिव है कि इनकी ज़िंदगी में जुपिटर का 8वें घर में आना और पैसे के घर को अच्छी नज़र से देखना, हुँ। क्योंकि वो इनके पैसे का भी मालिक है। तो पैसे के घर को, अपने ज़ाती घर को अच्छी नज़र से देखना, इनको मंथ ऑफ जून में माली तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ तो लाज़मी दिलाएगा। अच्छा। पैसा चाहे इनके पास कहीं से आए, इनको सोर्सेज़ का पता भी ना चले, लेकिन पैसा जो है वो इनके ऊपर आशिक रहेगा अच्छा। कि गैब से कहीं न कहीं से पैसा इनके ऊपर मतलब बरसना अल्लाह शुरू ताला की होगा। मदद हासिल अल्लाह होगी। ताला इनको कहीं न कहीं से माली तौर पे ब्लेस्ड करेगा। अगर इन्होंने किसी का कोई ₹10 का काम किया, तो वो अगला बंदा इनको ₹100 इनको दे देगा। दे दें। तो इस एतबार से स्कॉर्पियंस वालों को फ़वाइद बेनिफिट्स पैसे के एतबार से बहुत जी। ज़्यादा मिल रहा है। अच्छा। अब इन 2 ज़ोडिक साइन्स के बाद अगर हम लोग अगले ज़ोडिक साइन को देखें, तो तीसरा जो ज़ोडिक साइन है वो फिर आता है टॉरस बुर्ज सौर। अच्छा। टॉरस वालों की ज़िंदगी में इनके ज़हन का मालिक भी पैसे के घर में इस महीने आ रहा है। हुँ। फिर इनके ज़ायचे में इनके पैसे का रूलिंग प्लैनेट भी अपने ज़ाती घर में एंटर होगा 8 अच्छा। तारीख के बाद से। और सबसे खूबसूरत चीज़ ये है कि टॉरस वालों की ज़िंदगी में इनका स्पेशली 11वें घर का मालिक जो है वो पैसे के घर में मौजूद है, हुँ। जुपिटर। पैसे के घर में जुपिटर का होना इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि इनकी ज़िंदगी में माली तौर के ऊपर बरकतें आ रही हैं, जी, बिल्कुल। माली तौर पे खुशहाली आ रही हुँ। है, माली तौर के ऊपर वसअतें आ रही हैं। ठीक तो है।
یہ 3 زوڈک سائنس ہیں بیسکلی، جن میں سب سے پہلے ایکویرینس ہے. ایکویرینس میں نے پہلے اس وجہ سے رکھا کہ سب سے زیادہ فوائد بینیفٹس ان کو مل رہے ہیں، اچھا جی. کیونکہ ان کا ڈائریکٹلی طور کے اوپر انعام نکل رہا ہے. اور سیکنڈری طور کے اوپر میں نے اسکارپنس کو رکھا ہے، کیونکہ اسکارپنس والوں کو بھی کم محنت سے زیادہ فائدہ مل رہا ہے. زیادہ فائدہ. اور تیسرے نمبر پہ پھر ٹورس آتا ہے، کیونکہ ٹورس والوں کو اپنی محنت کا صلہ بھی ملے گا اور ان کو اپنی زندگی میں اپنے کریئر کاروبار کو گرو کرنے کے مواقع بھی ملیں گے. ٹھیک ہے. یہ جو بھی کام کر رہے ہیں اس میں گروتھ کرنا، اس میں آگے بڑھنا، مالی طور کے اوپر وسعتوں کی طرف جانا، ان میں ان کو اچھا خاصا فائدہ بینیفٹس ملتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اب اس اعتبار سے اگر ہم لوگ دیکھیں تو باقی جو زوڈک سائنس ہیں یا ایون یہ زوڈک سائنس بھی منتھ آف جون میں کون سا ایسے نمبرز خرید سکتے ہیں کہ جو ان کے لیے فائدہ مند ہو. ایون کہ پوری دنیا میں کسی بھی جگہ پہ کہیں پہ بھی لاٹری ہو رہی ہو، چاہے وہ یو کے ہے، یو ایس اے ہے، کینیڈا ہے، آسٹریلیا ہے، نیوزی لینڈ ہے، آپ کا فلپین ہے، انڈونیشیا ہے، ویتنام ہے، سری لنکا ہے، کمبوڈیا ہے، لاؤس ہو، پاکستان ہو، انڈیا ہو، بنگلہ دیش ہو، نیپال ہو، کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی لاٹری ہو رہی ہے، اگر آپ اس میں اپنا قسمت اور انعام کو، نصیب کو آزمانا چاہ رہے ہیں، جی جی. آپ کا زوڈک سائن کوئی بھی ہو، آپ کا نام کسی بھی الفابیٹ سے شروع ہوتا ہو، آپ کا جینڈر کوئی بھی ہو، آپ نے جو نمبر خریدنے ہیں وہ نمبر ہونے چاہیے 13، 14، 17، 71، 31، 41. ان نمبرز کا جو کمبینیشن ہے، 3 نمبروں کا کمبینیشن، 1، 3، 4، 7 کا، یعنی کہ 13، 14، 17، ان 4 نمبروں کا کمبینیشن 71، 41، 31. یعنی کہ ان 4 نمبروں کا جو کمبینیشنز ہیں وہ یہ کسی بھی جگہ کے اوپر یوز کریں گے، ان کو ہمیشہ فائدہ حاصل کریں گے. مطلب ان 4 نمبرز کو آگے پیچھے کر کے کمبینیشن کی صورت میں استعمال کریں اور اس اعتبار سے ان کو فوائد بینیفٹس ملیں گے، چاہے وہ سیریل کے پرائز بانڈ خرید لیں، چاہے وہ آن لائن کسی جگہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی لاٹری ٹکٹ خریدنا چاہتے ہیں. تو ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے بلیسڈ کرے گا کہ یہ نمبر جو ہیں یہ پاورفل نمبرز ہیں اور اس مہینے میں انشاءاللہ نکلیں گے. اچھا، وہ کمنٹ سیکشن میں نا ایک دو تنزیہ مطلب لوگ ساتھ وہ بناتے ہیں اپنے میم مسکرا کے بھی کہ دیکھیں جی آپ تو کہہ رہے ہیں کہ نام نکلے گا، لیکن پرائز بانڈ تو کم از کم 3 مہینے پہلے پرچیز کرنا چاہیے. وہ دیکھیں اس میں کیونکہ ہم جو پروگرام کر رہے ہیں نا، ہمارا جو پروگرام کرنے کا جو مقصد ہوتا ہے، ہماری آڈینس جو ہے نا وہ تھوڑی سی براڈر ہے. ہماری آڈینس براڈر ہے اور اوبیسلی یہ وہ لوگ کمنٹس کر رہے ہوتے ہوں گے جو پاکستان میں ہوتے ہوں گے یا پاکستان کے ان شہروں میں ہوتے ہوں گے جہاں پہ ان کو یہ وسائل نہیں ہے کہ وہ آن لائن کسی بھی لاٹری میں حصہ لے سکیں، کیونکہ ہماری آڈینس براڈر ہوتی ہے اور ہم لوگ پوری دنیا میں جو لوگ مقیم ہیں، پاکستانی، انڈینز، بنگلہ دیشی، نیپالی، جو ہماری لینگویج سمجھ سکتے ہیں، تو ہمارا جو پروگرام ہے یا ہمارا جو پرسپیکٹیو ہوتا ہے وہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے. تو ہم کیونکہ بڑے پرسپیکٹیو کے وہ پروگرام کر رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی کر رہے ہیں جو یو ایس اے میں ہیں، ان کے لیے بھی کر رہے ہیں جو یو کے میں ہیں، ان کے لیے بھی کر رہے ہیں جو مطلب کینیڈا، آسٹریلیا میں ہیں. ہم اگر صرف پاکستان میں محدود ہو کے چیز کریں گے تو پھر ہم پروگرام اپنا وہ کریں گے جو کہ صرف گورنمنٹ کے پرائز بانڈز پر ہوں. تو اسی وجہ سے میں ہمیشہ جب لفظ یوز کرتا ہوں میں آپ کو لاٹری ٹکٹس بھی بولتا ہوں، کیونکہ دوسرے ممالک میں جو لاٹریز ہوتی ہیں وہ یہ ہمارے پرائز بانڈ سسٹم میں نہیں ہے، وہ لاٹری سسٹم تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے. نہیں، یہ جو پرائز بانڈ وغیرہ لیتے ہیں ان کو اتنا تو نالج ہے کہ جو پریمیئر پرائز بانڈ ہے وہ 15,000 والے یا وہ جو 25,000 والے اور 40,000 والے اگر پریمیئر ہے تو وہ ان کے اکاؤنٹس میں آتے ہیں. اس میں لیے ٹھیک ہے کہ وہ 3 مہینے کا ٹائم ہے، تو وہ آگے بھی تو ویل کر سکتے ہیں. آپ تو پورا آگے بالکل ویل کر سکتے ہیں، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ایڈوانس کا پروگرام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ انہی نمبرز کو یا انہی وظائف کو یا انہی چیزوں کو آپ آگے کے لیے یوز کر سکتے ہیں کہ آپ خرید اس ٹائم میں لیں، جی بالکل، لیکن خریدیں وہ جو کہ آپ کو مل آگے کے لیے رہے. تو خرید آپ ان ٹائمنگز میں لیں کیونکہ یہ نمبرز ہیں اس مہینے کے لیے کہ آپ اس مہینے میں یہ نمبرز اگر پرچیز کرتے ہیں، بے شک وہ آگے کے لیے ہوں، وہ آپ کو فوائد بینیفٹس انشاءاللہ دے دیں گے. اور اسی طرح جو پرائز بانڈ جیسے ابھی مطلب اب تو گورنمنٹ نے تو ایشو کر نہیں رہی، 750 والے ہیں یا 200 والے ہیں، 100 والے ہیں، تو ان کے لیے تو یہ ہے کہ وہ تو مارکیٹ سے آپ کو مل جائیں گے اویلیبل، اور وہ پرانی ڈیٹوں میں مل جائیں گے کسی بھی لیول پہ. تو آپ ایک دن پہلے بھی لیں گے تو اس میں آپ ڈرا میں شامل ہو سکتے ہیں. بالکل وہ لیے جا سکتے ہیں. اصل میں وہ لوگ اسی بارے میں نا مطلب ڈسکس کرتے ہیں کہ نہیں دیکھیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو محدود پیمانے کے اوپر جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کی سوچ تھوڑی محدود ہوتی ہے. ہمارا جو پروگرام کرنے کا مقصد ہے، ہماری آڈینس تھوڑی سی براڈر آڈینس ہے اور ہمارا پرسپیکٹیو بھی تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے. تو ہم پوری دنیا میں جو پاکستانی موجود ہیں ہم ان سب کے لیے پروگرام کر رہے ہیں اور ان سب کے لیے نمبرز بتا رہے ہیں، کیونکہ ہم صرف پاکستان میں موجود زوڈک سائنس کو نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم پاکستان کے علاوہ پوری دنیا میں جو ہماری لینگویج کو سمجھنے والے لوگ ہیں ہم ان کے زوڈک سائنس کو بھی دیکھ رہے ہیں. تو اس اعتبار سے ہمارا جو پروگرام کرنے کا مقصد ہوتا ہے وہ پوری گلوبلی طور کے اوپر ہر ملک کے لیے ہوتا ہے.
بہت شکریہ. جی آپ نے جو نئے نمبر دیے ہیں یہ بھی ناظرین نوٹ کر لیں, انشاءاللہ تو اس کو آپ اپنے طریقے سے ان کے سیٹ بنائیں تو انشاءاللہ ضرور آپ کو انعام انشاءاللہ. ملے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.